डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा ये लेक्चर क्लास 10th के लिए है। क्लास 10th से चंद बच्चों ने ये इजहार किया कि हमारे लिए लेक्चर्स आने चाहिए। उनके इस तजस्सुस की वजह से ये लेक्चर्स उनके लिए दिए जा रहे हैं। अगर लेक्चर्स में फीडबैक आपका अच्छा रहा, व्यूअर्स ज़्यादा रहे, आप लोगों ने इसको नोट करना शुरू कर दिया, होमवर्क भेजना शुरू कर दिया, तो फिर उम्मीद की जाती है कि आगे भी भेजूंगा। लेकिन अगर इसको इक्का दुक्का लोग ही देखने लगे तो फिर यकीनन ये चंद लोगों के लिए तो ये जहमत नहीं की जा सकती। इसलिए ये लेक्चर आज आजमाइशी तौर पर क्लास 10th के लिए, क्योंकि 9th के किसी बच्चे ने डिमांड नहीं की, जस्ट क्लास 10th के कुछ बच्चों ने डिमांड की है, उनके लिए लेक्चर दिया जा रहा है। सेकेंडली ये सिर्फ संडे को होगा, इतवार को होगा, चूँकि आप बाकी दिनों में स्कूल कॉलेजेस में होते हैं, और ये इतवार को होगा और थोड़ा सा तफसीली होगा। कोशिश होगी 20 मिनट की, 25 मिनट की, ताकि आपके एक वीक का काम तकरीबन आपको मिल जाए। और थर्ड और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये अब उस चैनल पर नहीं होगा, ये लर्निंग कॉलेज के नाम से एक चैनल है जिस पे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की क्लासेस जो हैं वो अपलोड की जा रही हैं, ये उस चैनल पर होगा। तो आज आगाज़ करते हैं। हमारा ये लेक्चर है उर्दू लाजमी जमात दहम के लिए, और अब हमने एक चैप्टर ख़त्म किया था, नामदेव माली। मौलवी अब्दुल हक का ये चैप्टर था जो कि हाका निगार है। नामदेव माली भी एक हाका है। हमने ये सारा चैप्टर रीड किया, ये कंप्लीट किया। ये वाले जो शॉर्ट क्वेश्चन हैं ये साथ साथ मैंने आपको वजाहत कर दी हैं। अब यहाँ पर है हमारे पास दर्ज झैल, ये आपका होमवर्क भी है। दर्ज झैल अल्फाज में से मुज़क्कर और मुअन्नस चुनकर अलग करें, तो उसका मैंने आपको तरीका बता दिया। ये अल्फाज हैं: मकबरा, चमन, इत्तिफाक, शनाख्त, इलाज, सिला, कहत, इनाम, साया, मदद। तरीका क्या है? हर लफ्ज़ के शुरू में मेरा, मेरी, उसका, उसकी, कहीं पे जैसे अब मैं ये आज उसका और उसकी ज़रूरत इसलिए महसूस हुई कि अब मकबरा लफ्ज़ है तो ये अजीब सा लगता है, मेरा मकबरा ना, तो फिर मैंने उसका लगा दिया। उसका मकबरा लगाएं आप। अगर का और मेरा आ जाए, अगर मेरा और उसका आ जाए तो फिर मुज़क्कर होगा, और अगर मेरी और उसकी लगे तो फिर उसको मुअन्नस कहेंगे। ये होमवर्क है आपका, ये आपने खुद करना है डियर स्टूडेंट्स। इसके बाद हमारे पास ये है दर्ज झैल इबारत की तशरीह करें। तो मेरा एक लेक्चर आएगा इंशाल्लाह फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के लिए, तो वो आप नोट कीजिएगा। उसमें पैराग्राफ की तशरीह का तरीका आपको बताया जाएगा। सवाल नंबर 4 भी आपका होमवर्क है। सवाल नंबर 4 में है दर्ज झैल अल्फाज व तराकीब को जुमलों में इस्तेमाल करना है। खुद अपने जुमले बनाएं, प्यारे जुमले बनाएं और सेंड कर दें। इसके बाद हमारा ये एक और चीज़ है, तारीफ़ है जुमले मोतरिज़ा की। ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, जुमले मोतरिज़ा किसे कहते हैं, और इसकी कोई 3 मिसालें तहरीर करें। जुमले मोतरिज़ा से मुराद ऐसा जुमला है जो असल जुमले में ही आता है लेकिन उसकी वजाहत के लिए आता है। असल जुमला कोई और होता है लेकिन उस असल जुमले की वजाहत के लिए कुछ इजाफी जुमले लिख दिए जाते हैं। वो इजाफी जुमला जुमले मोतरिज़ा कहलाता है, और असल जुमले के ख्याल को वाज़े करने में मदद देता है। जुमले मोतरिज़ा को कौसैन में लिखा जाता है। कौसैन ये होती, ये अलामत कौसैन की है। जुमले मोतरिज़ा को आप कौसैन में लिखेंगे जाता है। जैसे मिसाल ये है, शाहिद आफरीदी। असल जुमला ये है, शाहिद आफरीदी आज हमारे स्कूल तशरीफ़ लाए थे। जुमला तो ये है, असल जुमला ये है। जुमले मोतरिज़ा ये है, उनका तारुफ करवाने के लिए, शाहिद आफरीदी क्रिकेट के मशहूर खिलाड़ी, ब्रैकेट जुमला कौसैन में। अब एक और देखें, अमजद बड़े बाकमाल इंसान थे। लेकिन देखें उनके लिए फिर जुमला मोतरिज़ा ये है, चूँकि वो फौत हो चुके हैं, तो अमजद खुदा बख्शे, ये खुदा बख्शे जुमला मोतरिज़ा है। नासिर, नासिर आपका हमजमात आज बाज़ार में मुझे मिला। अब नासिर आज बाज़ार में मुझे मिला, तो उनके तारुफ के लिए जिस बंदे से बात की जा रही है उसको क्लियर कर दिया कि आपका जो हमजमात नासिर है वो मुझे बाज़ार में मिला। डियर स्टूडेंट्स, हाका की तारीफ़ जो है ये भी आपका होमवर्क है, और इस तारीफ़ को मैंने हिस्सों में तकसीम कर दिया है। ये देखें, लफ्ज़ी माने, ये तमाम जो आज का काम है ये आपने नोटबुक पर लिखना है। लफ्ज़ी माने हैं हाका के, लुग़वी माने हैं इब्तिदाई नक्शा या ढांचा के हैं। हाका के लुग़वी माने ये हैं। फिर आपको एक और हेडिंग मिलेगी, इस्तिलाही माने। अदब की इस्तिलाह में हाका से मुराद, ये जो हमने नामदेव का मजमून पढ़ा था, ऐसा मजमून या तहरीर है जो किसी शख्सियत का भरपूर तासुर पेश करे, यानी शख्सियत के तमाम पहलू हमारे सामने बयान हो जाएं। जितने पहलू हैं उनके काफ़ी पहलू उनके बयान हो जाएं, भरपूर तासुर पेश करे।
جیسے ہم نے نامدیو مالی کا دیکھا، ان کی شخصیت کا ایک بھرپور تاثر یا اثر ہم پر چھوڑا ہے، ان کے کافی پہلو اور کافی خصوصیات بیان ہو گئی ہیں، جس میں شخصیت کے حد و حال، ان کی خصوصیات کے ساتھ ساتھ ان کی سیرت، نامدیو مالی کی سیرت آپ دیکھیں، اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں آپ، ان کی شخصیت کے حد و حال بیان ہوئے، خصوصیات بیان ہوئی، ان کی سیرت یعنی ان کے اخلاق اور کردار کی بھی عکاسی کی جائے تو اس کو خاکہ کہیں گے۔ خاکہ نگاری نہ تو شخصیت نگاری ہے، چونکہ خاکہ نگاری میں چند پہلو بیان کیے جاتے ہیں، تھوڑے سے پہلو بیان کیے جاتے ہیں، جبکہ شخصیت نگاری کیا ہوگی، اس میں زیادہ پہلو بیان کیے جائیں گے۔ شخصیت نگاری سے مراد سوانح نگاری ہوگا، اور نہ ہی سوانح نگاری، اور سوانح نگاری بھی کیا ہے، پوری زندگی کے پہلو بیان کرنا۔ شخصیت نگاری شخصیت کے چند پہلو بیان کرنا، سوانح نگاری ان کی پوری زندگی کے مکمل پہلو بیان کر دینا۔ بلکہ خاکہ نگار کا اس سے ثابت ہوا کہ خاکہ مختصر ہوگا۔ اب دیکھیں نامدیو مالی کے تعارف کو، نامدیو مالی کے بارے میں جو مضمون لکھا ہے تو وہ جسٹ 1 2 3 4 اور 5 صفحوں پر مشتمل ہے، مختصر ہے۔ خاکہ نگاری نہ ہی سوانح نگاری ہوگی۔ خاکہ نگار کا مقصد کیا ہوگا؟ اس کا مقصد کسی شخصیت کے مزاج، افتاد طبع، اس کی طبیعت، اس کے مزاج اور افکار و کردار، اس کے خیالات اور تصورات اور کردار اور اس کی زندگی کے بارے میں، شخصیت کے بارے میں کی مدد سے اس کی انفرادیت کہ وہ دوسرے لوگوں سے مختلف کیسے ہے۔ جیسے آپ دیکھیں مالی تو سارے مالی ہوتے ہیں، لیکن نامدیو مالی میں ایک انفرادیت تھی، تو اس کے تمام مزاج اور کردار اور تمام چیزیں بیان کر کے ان کی انفرادیت کو مولوی عبدالحق نے اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے، جس سے شخصیت کے مثبت و منفی، اچھے اور برے دونوں پہلو، حلوت و جلوت، تنہائی میں جو کام کیے، جلوت محفل میں جو کام کیے، وہ تمام پہلو قاری کے سامنے آ جائیں۔ اس کو ہم کہیں گے کہ یہ کیا ہے؟ یہ ہے خاکہ نگاری۔ مثال، آپ کی تیسری ہیڈنگ ہے مثالیں۔ اردو میں فرحت اللہ بیگ کے مضمون نذیر احمد کی کہانی، کچھ ان کی کچھ میری زبانی، یہ پورا نام ہے، اسے باقاعدہ خاکہ نگاری کا آغاز ہوا۔ دوسری مثال مولوی عبدالحق کی کتاب چند ہم اثر ہے، اور اس میں ایک خاکہ آپ بھی پڑھ چکے ہیں، اور وہ خاکہ ہے نامدیو مالی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم آج نئے مصنف کے تعارف پر جا رہے ہیں۔ یہ ہے قدرت اللہ شہاب، 1920 میں پیدا ہوئے اور 1986 میں فوت ہوئے۔ قدرت اللہ شہاب گلگت میں پیدا ہوئے، والد کا نام عبداللہ تھا، اور وہ مہاراجہ کشمیر کی ملازمت، کشمیر کے جو مہاراجہ ہیں ان کی ملازمت میں تھے ان کے والد۔ ملازمت کے سلسلے میں ان کے والد کو مختلف مقامات پر رہائش کی وجہ سے قدرت اللہ شہاب کی ابتدائی تعلیم اور زندگی مختلف مقامات پر گزری۔ میٹرک کا امتحان پاس کرنے کے بعد جموں، جو کہ مقبوضہ کشمیر ہے، وہاں کے ایک پرنس آف ویلز کالج کا نام ہے، اس سے BSc کا امتحان پاس کیا۔ پھر گورنمنٹ کالج لاہور میں MA انگریزی میں داخلہ لیا۔ قیام پاکستان کے بعد پاکستان سول سروس CSS جس کو آپ کہتے ہیں، مقابلے کا امتحان کہتے ہیں، اس کے اعلیٰ عہدوں پر فائز رہے۔ جنرل ایوب خان یعنی صدر پاکستان کے دور میں ان کے سیکریٹری بھی رہے۔ جنرل یحییٰ خان، یہ بھی پاکستان کے صدر تھے، ان کے دور میں ملازمت سے استعفیٰ دے دیا۔ 1986 میں فوت ہوئے، اسلام آباد میں وفات پائی۔ قدرت اللہ شہاب کو شروع ہی سے علم و ادب سے دلچسپی تھی۔ ان کا اسلوب یعنی ان کے لکھنے کا انداز کیسا ہے؟ انداز بیان نہایت شگفتہ ہے، خوبصورت ہے اور رنگین اور دلچسپ ہے، رنگا رنگ ہے اور دلچسپ ہے۔ ان کی عبارت یعنی ان کی تحریر میں جھول نہیں ہے، کمی نہیں ہے اور رواداری نہیں ہے۔ کسی قسم کی تحریر میں غلطی کو برداشت نہیں کرتے، بلکہ وہ زبان نمبر 1 اور بات کو بیان کرنے کا انداز، زبان یعنی الفاظ کیسے استعمال کرتے ہیں، بیان کس طرح لکھتے ہیں، ہر دو اعتبار سے، ان دونوں لحاظ سے، یہ ایک زبان دوسرا بیان، ان دونوں لحاظ سے باربط ہیں، مربوط گفتگو کرتے ہیں اور بامانی ہوتی ہے اور انتہائی خوبصورت تحریر ہوتی ہے۔ ان کی بامانی کا مطلب ہے اچھے معنی، اچھے مفاہیم نکالتے ہیں۔ ان کی زبان سادہ اور سلیس ہے، نہایت آسان ہے اور شستہ ہے، خوبصورت انداز ہے۔ انہوں نے اہل قلم، ادیبوں اور شاعروں کی
फलाह व बहबूद के लिए, उनके फलाह व बहबूद, उनकी तरक्की के लिए सरकारी सतह पर गवर्नमेंट की तरफ से एक इदारा कायम किया और उसका नाम था राइटर्स गिल्ड। अदीबों के लिए बनाए जाने वाला इदारा है। इस नाम से एक इदारे की बुनियाद डाली। आपका एक और शॉर्ट क्वेश्चन है और जो आपके इस दफ़ा के पेपर में भी शामिल है, एनुअल पेपर में, कुदरतुल्लाह शहाब की तसानीफ के नाम बताएं। ये आपका होमवर्क है, आपने होमवर्क के नोट करना है अपने पास। आपने तसानीफ के नाम अलग, ये तो एक लाइन में लिखें, आपने 1, 2, 3, 4 और 5 करके इसको अलग अलग लाइन में लिखना होगा और अलग अलग लाइन में लिखकर आपने इसको नंबरिंग भी साथ डाल देनी होगी। ये आपका 5 नंबर के लिए शॉर्ट क्वेश्चन है। डियर स्टूडेंट्स, हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में कुदरतुल्लाह शहाब का जो मजमून सराब मंजिल है उसको हम पढ़ेंगे। और ये सराब मंजिल आप देख सकते हैं कि उनका जो शहाबनामा किताब है उससे ये लिया गया है। तो शहाबनामा एक बहुत इल्मी और अदबी किताब है और कुदरतुल्लाह शहाब की पूरी ज़िंदगी का अहाता करती है। उसमें से चंद पहलू यहाँ पे सराब मंजिल मजमून जो है उसमें शामिल होंगे। डियर स्टूडेंट, उम्मीद है की जाती है कि आपको अगर ये लेक्चर लर्निंग कॉलेज पर मिल जाएं तो इसके बाद आपने अपनी क्लास में 10th के दूसरे स्टूडेंट्स को भी आपने बताना होगा कि संडे को लेक्चर अपलोड होगा और उसमें बहुत अच्छा काम आपको मिल रहा है। तो यकीन करें कि जब ज़्यादा लोग होते हैं तो हम शौक से पढ़ाते हैं। आप खुद देखें कि जब 1-2 व्यूअर्स होंगे तो इसको मैं अच्छा नहीं समझूंगा और ये सिलसिला मुनक़ते हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच।